वसल्लम है। सही बुखारी में एक रवायत आती है कि एक दफ़ा एक अराबी मस्जिद नबी में आया। वो आदाब मसाजिद से नावाकिफ़ था। वो मस्जिद के एक हिस्से में बैठकर पेशाब करने लगा। लोगों ने इस अराबी को सरजनश की कि क्या करते हो। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उस वक्त मस्जिद में तशरीफ़ फरमा थे। आपने फौरी तौर पर अपने सहाबा को मना फरमाया और इस अराबी को पेशाब करने दिया। जब वो फारिग हो चुका तो आपने पानी का एक डोल लाने का हुक्म दिया, जो आपके हुक्म से उस जगह पर बहा दिया गया। ये अमली इक़दाम मुकम्मल होने के बाद आपने सहाबा को नसीहत फरमाई कि तुम लोग दुनिया में आसानी और नरमी पैदा करने के लिए भेजे गए हो, ना कि लोगों पर सख्ती और तंगी पैदा करने के लिए। सहाबा को दरस नसीहत देने के बाद आप उस अराबी की तरफ मुतवज्जे हुए और उसे बुलाकर फरमाया कि देखो, मस्जिदें अल्लाह की याद और ज़िक्र के लिए होती हैं, इनमें पेशाब करना मना है। ये एक वाक़या अपने अंदर हुस्न तरबियत के बेशुमार पहलू रखता है। हुजूर ने इस अराबी को डांटा नहीं कि वो गैर मुस्लिम था और आदाब मस्जिद से नावाकिफ़। सहाबा को आराम से मना फरमाया कि पेशाब करते हुए शख्स को रोकना नुकसानदेह हो सकता है। मसाजिद की सफाई का तरीक़ भी बता दिया और सहाबा को ऐन उस मौके पर नरमी और रिफ़्क़ की नसीहत की, और वो जो नावाकिफ़ था उसे भी मस्जिद के तक़द्दुस से आगाह फरमाया। तरबियत का कोई गोशा भी तो इस मुअल्लिम अखलाक की नज़र से ओझल नहीं रहा। महबूब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत भरे अंदाज़ तरबियत का जिक्र करते हुए बेख्तियार हज़रत काब बिन मालिक के साथ गुजरने वाला वाक़या याद आ जाता है, जिसमें आपकी बेपाया मोहब्बत और शफ़क़त का इज़हार भी है और खुदाई हुक्म की पाबंदी और अपने नफ्स पर ज़ब्त का बेनज़ीर मुज़ाहरा भी। जब हज़रत काब बिन मालिक को ग़ज़वा तबूक से पीछे रह जाने पर मुकाते की सज़ा दी गई तो उन पर क्या गुजरी, ये एक लंबी दास्तान है। मेरे मौजू से मुतल्लिक़ ये हिस्सा है कि इस दौरान जब काब बिन मालिक मस्जिद में जाकर ख़ास तौर पर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब होकर नमाज़ पढ़ने लगते और नमाज में मुस्तग़रिक़ होते, तो माँ से बढ़कर मोहब्बत करने वाला आका वफ़ूर मोहब्बत से बेकाबू होकर आपकी तरफ देखने लगता। लेकिन जूँ ही काब बिन मालिक की नज़र आपकी तरफ उठती तो अपने जज्बात पर सबसे ज़्यादा काबू रखने वाला और खुदाई हुक्म पर सबसे ज़्यादा सख्ती से अमल करने वाला वही शफ़ीक और मेहरबान आका अपनी नज़रें फेर लेता और दूसरी तरफ देखने लगता। अल्लाह अल्लाह, क्या शान दिलरुबाई है इस अंदाज़ तरबियत में और इस इजहार मोहब्बत में। अल्लाह ही बेहतर जानता है कि ऐसे मौके पर हज़रत काब बिन मालिक के दिल पर क्या गुजरती होगी। अब ज़रा इसी अंदाज़ तरबियत का दूसरा पहलू मुलाज़ा हो कि मौके की मुनासबत से शफ़ीक व मेहरबान आका के अंदाज़ में गुस्से की कैफियत ज़ाहिर होती है, लेकिन ये गुस्सा भी मोहब्बत के सरचश्मे से फूटता है और किस तरह फ़ौरी तौर पर शीरी नताइज पर मुमताज होता है। हज़रत अबू मसूद बदरी रज़ी अल्लाह अन्हु रवायत करते हैं कि एक दफ़ा मैंने किसी बात पर अपने ग़ुलाम को मारा। ऐन उस वक्त मैंने अपने पीछे से एक शख्स की आवाज़ सुनी जो कह रहा था, देखो अबू मसूद, ये क्या कर रहे हो। मैंने ये आवाज़ सुनी लेकिन गुस्से की वजह से उसको पहचान न सका और ग़ुलाम को बराबर मारता चला गया। इतने में वो आवाज़ मेरे करीब आ गई और मैंने पीछे मुड़कर देखा। क्या देखता हूँ कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो ये आवाज़ देते हुए मेरी तरफ बढ़ते चले आ रहे हैं। हज़रत अबू मसूद बयान करते हैं कि रसूल पाक को देखते ही मेरे होश उड़ गए और छड़ी मेरे हाथ से नीचे गिर गई। रसूल खुदा ने गुस्से की नज़र से मेरी तरफ देखा और फरमाया, अबू मसूद, खूब अच्छी तरह जान लो कि तुम्हारे सर पर एक खुदा है जो तुम्हारे मुतल्लिक़ उससे बहुत ज़्यादा ताकत व कुदरत रखता है जितनी तुम इस ग़ुलाम पर रखते हो। ये ज़ोरदार कलमा नसीहत कुछ इस अंदाज में आपकी ज़ुबान मुबारक से निकला कि अबू मसूद की हस्ती को हिला कर रख दिया। उन्होंने फ़ौरन अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, मैं खुदा की खातिर इस ग़ुलाम को अभी आज़ाद करता और अहद करता हूँ कि आइंदा कभी किसी ग़ुलाम को हरगिज़ न मारूंगा। रसूल पाक ने फरमाया, तुमने बहुत अच्छा किया, अगर ऐसा न करते तो जहन्नम की आग तुम्हारे मुंह को झुलस कर रख देती। हज़रात, एक सहाबिया के घर के अंदर रूनुमा होने वाला एक मुख्तसर और सादा वाक़या बहुत ही दिलरुबा पहलू लिए हुए है। एक दफ़ा हज़रत अनस की दादी मलिका ने आपकी दावत की, खाना खुद तैयार किया। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अज़राह शफ़क़त उनके घर तशरीफ़ ले गए और खाना नोश फरमाया। इसके बाद आपका प्यारा अंदाज़ तालीम व तरबियत मुलाहज़ा हो। आपने फरमाया, आओ मैं तुम्हें नमाज़ पढ़ाऊँ। उनके घर में सिर्फ़ एक चटाई थी और वह भी बहुत पुरानी और स्याह। हज़रत अनस ने पहले इस चटाई को पानी से धोया, उसे साफ़ करके नमाज के लिए बिछा दिया। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमामत करवाई। हज़रत अनस और सब अहले खाना सफ़ बांध कर पीछे खड़े हुए। 2 रकत नमाज अदा करने के बाद आप वापस तशरीफ़ ले गए। कितना सादा वाक़या है लेकिन कितना प्यारा।
محبت و شفقت بھی چھلکتی ہے اور آداب تربیت بھی۔ کیا ہی پیارا درس حکمت ہم سب کے لیے ہے کہ کھانے کی دعوتوں کے موقع پر نمازوں کا باجماعت قیام کبھی نہیں بھولنا چاہیے۔ قیام نمازی کے سلسلے میں ایک اور واقعہ بیان کرتا ہوں۔ حضرت مغیرہ بن شعبہ روایت کرتے ہیں کہ ایک شام مجھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مہمان ہونے کی سعادت نصیب ہوئی۔ حضور نے میرے لیے گوشت کا ایک ٹکڑا بھنوایا، پھر کمال شفقت سے چھری سے گوشت کے ٹکڑے کاٹ کاٹ کر مجھے دینے لگے۔ ہم کھانا کھا رہے تھے کہ حضرت بلال نے آ کر نماز کی اطلاع دی۔ رسول پاک کا اسوہ ملاحظہ ہو، آپ نے نماز کا سنتے ہی چھری ہاتھ سے رکھ دی اور نہایت محبت بھرے انداز میں فرمایا، اللہ بلال کا بھلا کرے، اس کو کیا جلدی پڑی تھی، کچھ تو انتظار کر لیا ہوتا۔ خاکسار عرض کرتا ہے کہ یہ فرمانا صرف اس خیال سے ہوگا کہ مہمان کی مہمان نوازی تو مکمل کر لینے دیتے، وگرنہ جہاں تک نماز کے ہر بات پر مقدم ہونے کا تعلق ہے وہ تو آپ کے اس قول سے عیاں ہے کہ قرۃ عینی فی الصلاۃ، کہ میری سب سے محبوب چیز اور میری آنکھوں کی حقیقی راحت نماز میں ہے۔ اور اس کا عملی ثبوت آپ نے یہ دیا کہ آپ فوراً اٹھ کھڑے ہوئے اور مسجد میں جا کر نماز ادا فرمائی۔ اس واقعے میں بھی عظیم درس نصیحت ہے ہم سب کے لیے کہ دعوتوں کے مواقع پر نماز کو بہر صورت مقدم کرنا اور اس کا اہتمام کرنا لازم ہے۔ حضرات، حسن تربیت کے سلسلے میں واقعات تو اس قدر ہیں کہ ان کا شمار اور بیان ممکن نہیں۔ ایک اور بڑا ہی حسین واقعہ عرض کرتا ہوں جو گھر کے اندر گھریلو ماحول میں رونما ہوا اور اپنے اندر نصیحت اور تربیت کے بے شمار پہلو لیے ہوئے ہے۔ ایک بار رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ایک بیوی کے ہاں تھے تو کسی اور بیوی نے کسی خادم کے ہاتھ کھانے کا ایک پیالہ آپ کی خدمت میں تحفے کے طور پر بھجوایا۔ جس بیوی کے ہاں آپ کا قیام تھا اسے یہ بات ناگوار گزری کہ کوئی اور بیوی اس طرح کوئی تحفہ بھجوائے۔ جذبات کی یہ کیفیت ہو گئی کہ اس بیوی نے اس پیالے پر زور سے ہاتھ مارا، پیالہ ٹوٹ کر گیا اور سارا کھانا نیچے گر گیا۔ اب ذرا یہ واقعہ آگے سننے سے قبل سوچئے کہ یہ وقوعہ دیکھ کر رسول پاک کے دل کی کیا کیفیت ہوئی ہوگی اور آپ نے اس صورتحال میں اصلاح احوال کا کیا طریق اختیار فرمایا ہوگا۔ یہ ایک مشکل اور جذباتی موقع تھا۔ دونوں طرف ازواج مطہرات کا معاملہ تھا جن کی یکساں دلداری اور انصاف آپ کی تعلیم اور آپ کا اسوہ تھا۔ کوئی اور ہوتا تو نہ جانے کیا کرتا، لیکن ہمارے پیارے آقا نے جو طریق اختیار فرمایا اس سے بہتر تصور نہیں کیا جا سکتا۔ سنیے اور قربان جائیے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن عمل پر۔ آپ نے اپنے دست مبارک سے ٹوٹے ہوئے پیالے کے ٹکڑوں کو یکجا کیا، پیالے کی شکل بن گئی تو گرے ہوئے کھانے کو اٹھا کر اس پیالے میں رکھا اور پھر گھر والوں سے فرمایا کہ اب اس کھانے کو کھا لو۔ اس عرصے میں آپ نے پیالہ لانے والے خادم کو وہیں روکے رکھا۔ جب سب نے کھانا کھا لیا تو آپ نے ایک صاف ستھرا نیا پیالہ تحفہ بھجوانے والی بیوی کو واپس بھجوا دیا اور ٹوٹا ہوا پیالہ اسی گھر میں رہنے دیا۔ تفصیل میں جانے کا موقع نہیں، لیکن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے انداز تربیت کے سلسلے میں یہ ایک شاہکار واقعہ ہے جس میں حکمت و فراست، دلداری و انصاف، تحمل و بردباری، معاملے کو احسن رنگ میں نپٹانے اور سب کو یکساں درس نصیحت دینے کے لاتعداد پہلو شامل ہیں۔ حضرات، تقریر کا مقررہ وقت ختم ہوا چاہتا ہے اور محبوب خدا کی مقدس سیرت کا یہ بیان ابھی تک تمام ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ سیرت النبی کا تذکرہ کسی پہلو سے بھی ہو ہمیشہ ہی نامکمل رہتا ہے، اور اسی نامکمل ہونے میں اس کی عظمت کا راز پنہا ہے۔ غالب کا یہ مصرع اگر کسی صورتحال پر بہت خوبصورت طور پر صادق آتا ہے تو وہ سیرت النبی کا بیان ہے کہ ہر ممکن کوشش کرنے کے باوجود ہر مداخاں کو بالآخر یہ تسلیم کرنا پڑتا ہے کہ حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا۔ حضرات، آج کی اس مقدس مجلس میں ہم نے جو کچھ سنا وہ بحر زلال محمدی کے محض چند قطرات کا بیان ہے۔ یہ اس معلم کل جہاں اور مربی دو عالم کے نقوش پاک کا مقدس تذکرہ ہے جس کو خدا تعالیٰ نے ہر میدان میں اسوہ حسنہ قرار دیا۔ آقائے نامدار کے نقوش پاک کی قدم بقدم پیروی کرنا نہ صرف ہمارا فرض ہے بلکہ یہی تو ہماری کامیابی اور سرخروئی کی حقیقی ضمانت ہے۔ میرے بھائیوں اور بزرگوں، یہ باتیں محض سننے اور سنانے کی نہیں بلکہ دل و جان سے اپنانے اور عمل کرنے کی باتیں ہیں۔ پس ضرورت ہے کہ ہر فرد جماعت تربیت کے یہ کرینے مربی اعظم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھے اور معلم حقیقی کے تربیت کے انداز کی قدم بقدم اس طور پر پیروی کرے کہ سیرت النبی کا یہ حسین اسوہ ہمارے کردار کا ایک جزو لا ینفک بن جائے۔ خدا کرے کہ اسوہ رسول کا یہ سراج منیر ہمارے جسم و جان اور ہماری روح کو پاتال تک منور کر دے۔ خدا کرے کہ ہم تربیت کے یہ سب انداز اور تربیت کے یہ سب کرینے اپنے ہادی کامل محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھنے والے ہوں
اور اس برکت و تاثیر کو حاصل کرنے والے ہوں جو ہر سچے غلام مصطفیٰ کو خدائے رحمان کی طرف سے عطا کی جاتی ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔